सुन्नी धाद वाला मामला है, ये फैसला खान साहब ने ही किया था। हमारा मैंडेट चोरी किया गया, फार्म 47 वाले सरिया असम्बली में बैठे हुए हैं, जाली हुक्मरान है, जाली सदर है, जाली वज़ीर आज़म है और ये जाली जो कैलवरी फॉन्ट वाली वज़ीर आज़म मैं असम्बली में खड़ा हूँ। शेर अब्दुल मरवत रात किसी इंटरव्यू में कह रहे थे कि मैं पार्टी हूँ, मैं पीटीआई हूँ, मुझे कौन निकालेगा, इमरान खान के बाद तो मैं लीड कर रहा हूँ इसे। नहीं, लीडर एक ही है जिसका नाम इमरान खान है। नहीं उसी sign जो कर मर्जी कर लो, उसी लड़ना नहीं। 72 साल की उम्र में एक मुकदमा दर्ज नहीं, 200 मुकदमे दर्ज हैं। उनको दहशतगर्द कह लिया, गद्दार कह लिया, उनको करप्ट कह लिया और आखिर में आके निकाह पे सजा दे दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बसरा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। दोबारा आपको पंजाब के तंजीमी ओहदा भी आपको दे दिया गया है और उसमें शामिल कर लिया गया है, लेकिन ये फैसले कौन कर रहा है पार्टी के अंदर? सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इल्हाक की इतनी बड़ी गलती कर ली कि सारी रिजर्व सीटों से हाथ धो बैठे। सबसे पहले तो पार्टी क़यादत का शुक्रिया है कि उन्होंने मुझे ये ज़िम्मेदारी दी है। बाकी जहाँ तक सुन्नी इत्तेहाद वाला मामला है, देखें ये फ़ैसला खान साहब ने ही किया था। उसमें ज़ाहिर है कन्फ्यूजन्स आ जाती हैं। 3-4 पार्टियां थीं। जब हमारा 11th आवर पे चीफ जस्टिस साहब ने बल्ले का निशान छीन लिया और सोची समझी मनसूबे के साथ छीना था और इसी दिन के लिए छीना था कि जब हमारे पास यहाँ पे धांधला भी होगा, यहाँ पर सीटें भी छीनी जाएंगी, यहाँ पर ख़रीदो फरोख्त भी होगी, उसका असर था। उसके बाद हमारे पास 3-4 पार्टीज़ थी जिनमें MWM थी, जमात इस्लामी थी, जिसमें शिरानी ग्रुप था और जिसमें सुन्नी इत्तेहाद था। इमरान खान ने तो MWM का कहा था ना, उनसे था। नहीं, मैं आपको अर्ज़ करता हूँ, ये चारों पार्टियां टेबल पे थीं और चारों पार्टियां खान साहब ने डिस्कस की थी। अच्छा, जब MWM के हवाले से बातें हुई, आपको पता है उस वक्त भी हमें कितनी को तनकीद का निशाना बनाया गया कि देखिए पार्टी के अंदर से बड़ी तनकीद। पता नहीं, हर जगह से पार्टी के अंदर चले। मैं फिर कह रहा हूँ पार्टी के अंदर जमहूरियत कोई आमरीत तो नहीं है, लेकिन जब आपको इमरान खान को आप दीवार से लगा रहे हैं और पाकिस्तान को दीवार से लगाई जा रहे हैं आप, और आपके पास ऑप्शन जब बचते हैं तो ज़ाहिर है हम डायलॉग करने के बाद जो चीज़ टेबल पे आई वो हमने की। हम तो ममनून हैं हामिद रज़ा साहब के, हम ममनून हैं MWM की क़यादत के, शिरानी ग्रुप के। सो इसमें इशू नहीं है। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने भी कहा, शेर अब्दुल मरवत ने भी ये कहा कि ये गलती थी, हमें पता था कि उनके पास वो पार्लियामानी पार्टी तो है नहीं, ना वो पंजाब में जीते हैं, ना वो वफाक में जीते हैं, तो किस तरह फिर रिजर्व सीट एग्री करता हूँ। मैं भी कानून का इतना तालिब इल्म हूँ, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। देखिए, मैं प्रेस करता हूँ, वो रजिस्टर्ड जमातें हैं। जब हमारे लोग जीत कर गए तो हमने अपने आप को मर्ज कर दिया उस जीती हुई जमात के अंदर। ये तो अब ला पॉइंट है कि वो कह रहे हैं कि नहीं हो सकता था। मेरी अपनी नज़र में बहुत सारे यूरिस्ट हैं, बहुत सारे लीगल फ्रेटर्निटी के लोग हैं जो कहते हैं कि हर सूरत में हमें सीटें मिलनी चाहिए। मेरी गुजारिश सुन लीजिएगा, जब अंदाज़ा ये करें कि एक तो हमें हमारा मैंडेट चोरी किया गया, फार्म 47 वाले सरिया असम्बली में बैठे हुए हैं, जाली हुक्मरान है, जाली सदर है, जाली वज़ीर आज़म है और ये जाली जो कैलवरी फॉन्ट वाली वज़ीर आज़म मैं असम्बली में खड़ा हूँ। रही बात, फिर मैं आपको करूँ, लेकिन आपका एतराज़ चलें, इलेक्शन कमीशन तो आपका पहले दिन से है ना, पेशावर हाई कोर्ट से तो आपको ऊपर तले रिलीफ मिल रहा था, वहाँ से भी आपको इस पर रिलीफ नहीं मिला। पहली बात तो ये मीन्स के कानूनी वैलिड पॉइंट तो ये था कि वो पार्लियामानी पार्टी नहीं है। नहीं, मैं फिर कहूँ अदलिया के फैसलों का एहतराम करते हैं। ज़ाहिर है उनसे जब फैसला आ जाता है हम इख्तलाफ करने का हक़ रखते हैं। हमें तो कोई भी ऐसा रिलीफ नहीं चाहिए जो आइन और कानून के मुताबिक ना हो। इस वक्त तो पाकिस्तान में कोई ऐसी अदालत नहीं है, कोई ऐसा इदारा नहीं है जहाँ से हमें रिलीफ मिल सके। हमें तो सोची समझी साजिश के ताबे टारगेट किया जा रहा है। मैं फिर कह रहा हूँ कि चीफ जस्टिस काजी फाइज़ा साहब हमें रिलीफ देना चाहें या ये पाकिस्तान के अवाम की मैंडेट पर डाका पड़ा है ना। आपको इंट्रा पार्टी इलेक्शन नज़र आ गया था और सिर्फ स्वाहे इमरान खान के और तहरीक इंसाफ को करवाता भी कोई नहीं है। आपको इतना बड़ा धांधला नज़र नहीं आ रहा। मैं उनकी अदालत में खुद क्या था, कुरान पाक लेकर गया था और मैं पूछने गया था कि काजी साहब आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के काजी हैं, क्या हलफ देते हैं कि धांधला नहीं हुआ, क्या आप फुल कोर्ट बनाते हैं? सो मैं आज भी अर्ज़ करता हूँ कि ये जाली हुकूमतें हैं। लेकिन इन सब मसाइल को देख के लगता है कि आपकी पार्टी जो है ना वो डायरेक्शन लेस है। शेर अब्दुल मरवत रात किसी इंटरव्यू में कह रहे थे कि मैं पार्टी हूँ, मैं पीटीआई हूँ, मुझे कौन निकालेगा, इमरान खान के बाद तो मैं लीड कर रहा हूँ इसे। नहीं, लीडर एक ही है जिसका नाम इमरान खान है। मसाइल ज़रूर हैं, बहुत बड़ी पार्टी है, समंदर है, 90% पाकिस्तान है इमरान खान। वहाँ पे लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू और हो सकता है, सोच और हो सकती है, लेकिन फिर मैं कहूँ हर पार्टी में ही, ये नहीं कि हमारी पार्टी में फिर मैं कहूँ कि लीडर एक है। आपने पार्टी तोड़ ली, निशान ले लिया, लीडर जेल के अंदर है, 200 निशानात दे दिए, कैंपेन नहीं करने दी गई, इसके बावजूद क्या हुआ? इसके बावजूद क्या हुआ? मेरे को सिर्फ वोट नहीं पड़ा, इनकलाब था। दैट वाज अ रेवोल्यूशन। 8 तारीख को, फरवरी को जो वोटर निकला
اس نے عمران خان کو ووٹ دیا اور 9 فروری کو جو ووٹر نکلا اس نے سنا ہے ووٹ نون لیگ لیکن کو آپ کی پارٹی کے اندر وہ رفٹ تو لڑائی تو ہے نا, ہر بندہ بیرسٹر گوہر سمجھتے ہیں, وہ چیئرمین ہیں, بیرسٹر علی ظفر کی اپنی پالیسی ہے, شیر افضل مروت الگ جا رہے ہوتے ہیں. پنجاب کے اندر جہاں آپ نے سینٹ کے ٹکٹ دیے ہیں آپ کی پارٹی نے, وہاں لڑائی ہے. صنم جاوید کو ٹکٹ دے دیا, طیبہ راجہ نے اتنا لمبے ٹویٹ کر دیے کہ میں نے قربانیاں نہیں دیں, خدیجہ شاہ نے قربانیاں نہیں دیں, عالیہ حمزہ نے قربانیاں نہیں دیں. آپ نے صنم جاوید کو ٹکٹ دے دیا, زلفی بخاری کے ٹکٹ پہ اعتراض آ گیا. گورنر آپ کے سابق عمر سرفراز چیمہ مار کھائی, جیل میں بیٹھے ہیں, اور انہیں آپ نے امیدوار ہی نہیں بنایا. میں تو اس کو بہت اچھا سمجھتا ہوں. کچھ آمریت تو ہے نہیں ہماری پارٹی کے اندر, جمہوریت ہے. سن تو لیں نا, سلیکشن تو ہے نا, سن تو لینا. جمہوریت کے اندر حق ہے ہر کسی کو اپنی رائے دینے کا. یہ ہے کہ کوئی رائیونڈ والی پارٹی یا لاڑکانہ والی پارٹی ہے. بیٹا, والدہ, بیٹی, او ابا صدر ہو جائے, بیٹی وزیر اعلیٰ ہو جائے, حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ ہو جائے, یہ خاندانی پارٹیاں ہیں. پارٹی کے میرٹ کی بات کرتے ہیں تو میرٹ پہ زلفی بخاری بہتر نام ہے یا سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ؟ سب کی بہت قربانیاں ہیں. اگر میں عمر سرفراز چیمہ صاحب, ان کی عظمت کو سلام ہے. میاں محمود رشید صاحب, وہ کورنگ کینڈیڈیٹ بننے کے لیے سائن نہیں کر رہے. میاں محمود رشید صاحب ہیں, اعجاز چوہی صاحب ہیں, خود عمران خان 72 سال کی عمر میں 1 مقدمہ درج نہیں, 200 مقدمے درج ہیں. ان کو دہشت گرد کہہ لیا, غدار کہہ لیا, ان کو کرپٹ کہہ لیا, اور آخر میں آ کے نکاح پہ سزا دے دی. تو مجھے بتائیے کہ کون بچا ہے یہاں پہ پاکستان کے. میں سن لیں, 4 عامروں کا دور ملٹیپلائی کروں نا تو 20% بھی ظلم جبر نہیں ہوگا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے. ہر گھر کی ایک داستان ہے. عمر سرفراز چیمہ کورنگ کینڈیڈیٹ کے لیے سائن نہیں کر رہے تھے عدالت. اچھا, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ مطلب وہ ناراض ہیں. ناراضگی کی بات نہیں ہے. کہ اپنا پارٹی کے چیئرمین کو سمجھایا یہ جتنے آپ ادھر سے پاپولر لیڈر لے رہے ہیں نہ لیں, مشکل ناراض نہیں لگتا, تو ہی لڑائی کرا کے چھوڑو گے. لیکن میں تو وہ چیزیں جو میں پھر گزارش کرنے لگا عدالت کے اندر جو ہوا, تسی جو مرضی کر لو, اسی لڑنا نہیں. اب میری گزارش سن لیں, میں پھر دوبارہ آپ کو کہنے لگا وہ لڑائی پی ایم ایل این سے جو ہے وہ لگائی ہے. ظاہر ہے وہ جعلی حکمران ہے. اس کے بعد کوئی لمبی تحریک, کوئی لانگ مارچ, دھرنا پلان ہو رہا ہے بھائی جان. نو مذاکرات, نو ڈائلاگ, نو موو آن انٹل انلیس جو عوام کا مینڈیٹ پہ جس پہ ڈاکہ ڈالا ہے مینڈیٹ واپس نہیں ہوگا, کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. اور اگلی بات آپ نے کہا ہوگا کیا, وہی ہوگا جو آپ کہہ رہے ہیں. دھرنا ہو, جلسہ ہو, جلوس ہو, لانگ مارچ ہو, سب ہمارے جمہوری آئینی آپشنز ہیں, ہر چیز استعمال کریں گے. لیکن اگر یہ کوئی کہے کہ آپ ڈاکہ ماریں, ڈاکہ مارنے کے بعد آپ کہیں کہ ہاں جی مذاکرات کر لیں, کوئی مذاکرات نہیں. اس میں دو سوال ہیں. ایک پہلا یہ کہ یہ دھرنا تحریک کے لیے سنا کہ آپ مولانا کے در پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ ساتھ ملیں تو پھر آپ کے پی سے نکلیں, لیکن مولانا فضل الرحمان بھی آپ کو نہ ہاتھ پکڑا رہے ہیں, نہ پاؤں, نہ ہاں, نہ کچھ نہیں کر رہے. میں پھر کہہ رہا ہوں عمران خان پاکستان ہے. 90 ابھی بھی آپ کو 8 فروری کو پتہ نہیں چلا. سن تو لینا, کھمبے آنو ٹکٹ ملی ہے تو خان صاحب لوگوں نے ووٹ پاتا ہے خان صاحب نے, ٹھیک ہے. شوکت بسرا آپ کے سامنے کھڑا ہے, سپریم کورٹ سے کاغذ بحال ہوتے ہیں. 8 دن ہے میرے پاس ٹوٹل, 1 لاکھ لوگوں نے ووٹر ڈال دیا, اور وہاں پہ احمد ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق کا بیٹا 3 نمبر, اس کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے. سو یہ آپ کو کہوں کہ جو پارٹیاں ہمارے ساتھ آئیں گی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے نظریاتی سیاسی اختلافات ہیں, ایشوز ہیں. اچکزئی صاحب سیاسی نظریاتی اختلافات ہیں, سن لیں ہمارے ساتھ کس ایجنڈے نقل عمران خان اتارا کرتے تھے وہ دوپٹہ آپ ان کے بیانات کوٹ نہیں کر سکتے. جو کچھ اچکزئی صاحب نے کہا ہے اس دھاندلے کے متعلق, نہیں وہ تو میری میں بات مکمل کر. اچکزئی صاحب 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ ہمارے ساتھ آئے ہیں, جو پاکستان کی تاریخ جو بھی ہو, جو کلبھوشن آ جائے نہیں دیکھیں نا, پھر وہی کہہ رہے ہیں آپ. ویسے تو علی محمد خان کہتے تھے کہ کابل کی زبان اسی کلبھوشن والے آپ, ہمیں یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید سب سے بڑے دہشت گرد, سب سے بڑے, اس کی وجہ ہم پاکستان ہیں, پاکستان عمران خان ہے. آج بھی ہم یہ سمجھتے ہیں اگر پاکستان کو بچانا ہے, پاکستان کو اکٹھا رکھنا ہے, عمران خان کے مطالبے پہ کلبھوشن بھی لبیک کہے گا تو آپ گلے لگا لیں گے؟ ایبسلیوٹلی ناٹ. ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, آپ کو اجازت ملی ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اڈیالہ جیل میں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. میری گزارش سن لینا, ہمارے جیل میں ہر طرح کی ملاقات پہ پابندی ہے. کیا لیکن عمران خان کیا ڈاکٹر یاسمین راشد دہشت گرد ہے, کیا صنم جاوید دہشت گرد ہے, کیا ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بشرا بیگم دہشت گرد ہے؟ پھر میں گزارش کر رہا ہوں کہ اتنا ظلم اور جبر میں نے پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھا. یہ اپنا زور لگا لیں, لیکن ہم 1 منٹ کے لیے پیچھے نہیں ہٹیں گے.